अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन, अम्मा बाद। अजीज साथियों और दोस्तों, अगर हम और आप दीन के इसरार में से, दीन की खुसूसियात में से, इस्लाम की खुसूसियात में से अगर गौर व फिक्र करें तो ज़िंदगी के किसी भी गोशे को मज़हब इस्लाम ने नहीं छोड़ा है। जितने भी ज़िंदगी के अहकाम हैं, आदाब हैं, और ये सारी चीज़ें बयान कर दी हैं। और इसी तरह से कोई गोशा किसी भी तरफ से, किसी भी जानिब से जो नहीं छोड़ा है और उसका अहाता कर दिया गया है। उन्हीं गोशों में से, उन्हीं चीज़ों में से एक खाने पीने के आदाब भी है। चूँकि ज़िंदगी में हर इंसान की ज़रूरत है कि वो कुछ खाए और पिए और उससे उसकी ज़िंदगी रवा और दवा रहे। अगर इंसान खाए और पिए ना तो यकीन मानिए कि फिर उसकी ज़िंदगी एक चंद मुद्दत तक, चंद वक्त तक रहेगी, उसके बाद उसकी ज़िंदगी ख़त्म हो जाएगी। खाने पीने के आदाब बहुत हैं, कई एक हैं। मैं उनमें से आपके सामने चंद एक बयान करने की कोशिश करूँगा। सबसे पहला अदब खाने पीने के ताल्लुक से ये है कि इंसान जब भी कोई चीज़ खाए या कोई चीज़ पिए तो बिस्मिल्लाह कहे। बिस्मिल्लाह कहना बहुत ही ज़रूरी है। आपको हदीस याद होगी सही बुखारी सही मुस्लिम की, जिसके रावी हज़रत आमिर बिन सलमा है। कहते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे फरमाया, या गुलाम सम्मिल्लाह वकुल बियमीनिक वकुल मिम्मा यलीक। कहा, बेटे, ऐ बच्चे, ऐ बेटे, बिस्मिल्लाह पढ़ लिया करो। जब खाना खाओ या पियो तो बिस्मिल्लाह पढ़ लिया कर, और अपने दाहिने हाथ से खा और अपने आगे से खा। बच्चा था और ये अमर बिन सलमा बहुत बड़े नहीं थे। ये जो है खाना खा रहे थे और प्लेट में इधर उधर से लुकमा उठाकर खा रहे थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको ये अदब सिखलाई, बतलाया कि जब भी खाना खाओ तो बिस्मिल्लाह पढ़ लिया करो। जब भी खाना खाओ तो अपने दाहिने हाथ से खाओ, और जब भी खाना खाओ तो अपने आगे से खाओ, इधर उधर प्लेट में से ना उठाओ, किसी के आगे से मत उठाओ। ये अदब के खिलाफ है। हमें भी चाहिए कि हम अपने बच्चों को, अपने घर में रहने वाले छोटे छोटे नन्हे मुन्ने बच्चों को ये तरबियत दें, ये बताएं कि हम जो है इस तरह से जब खाना खाएं तो ये अल्लाह के रसूल की ये सुन्नत है और ये अदब है कि हम खाना खाएं तो पहले बिस्मिल्लाह कर लिया करें, पानी पिएं तो पहले बिस्मिल्लाह कर लिया करें, दाहिने हाथ से खाएं और पिएं, और इसी तरह से अपने सामने से खाएं और पिएं। अगर कोई शख्स बिस्मिल्लाह शुरू में भूल जाए करना, अगर वो याद ना रख पाए और नहीं रह पाया और उसने खाना शुरू कर दिया, पीना शुरू कर दिया और वो भूल गया, तो उसको चाहे कि जब याद आए तो बिस्मिल्लाह कर ले। और दूसरी रिवायत हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुनन तिरमिज़ी की रिवायत है कि इज़ा अकला अहदुकुम तआमन फल्यकुल बिस्मिल्लाह फ़इन नसिया फ़ी अव्वलिही फल्यकुल बिस्मिल्लाह फ़ी अव्वलिही व आखिरिही। जब तुम लोगों में से कोई खाना खाए तो बिस्मिल्लाह पढ़ ले, और अगर शुरू में भूल जाए, बिस्मिल्लाह कहना भूल गया, नहीं कह पाया, तो जब उसे याद आए तो कहे बिस्मिल्लाहि फी अव्वलिही व आखिरिही। तो ये तरीका अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सिखलाया है, बतलाया है। खाने पीने के ताल्लुक से ये पहला अदब है। दूसरा अदब ये है कि इंसान वो जो कुछ भी खाए और पिए वो दाहिने हाथ से खाए और पिए। मुसलमान के लिए जायज़ नहीं है कि वो अपने बाएं हाथ से खाए और पिए, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें मुआशरे में देखा गया है। ख़ास तौर से आदमी अगर खाना खा रहा होता है तो पानी जब पीता है तो बाएं हाथ से उठा के पीता है, और बहुत कुछ करेगा तो उस गिलास के नीचे अपने दाहिने हाथ को लगा लेगा, जबकि इसकी कोई हकीकत नहीं है। इसकी कोई जो है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहीं भी साबित नहीं है कि जब आप पानी पिए तो अपने बाएं हाथ से उठाएं और दाहिने हाथ को उसके नीचे लगा लें। आप जिस गिलास में पानी पीते हैं, जिस बोतल से पानी पीते हैं, उसको दाहिने हाथ में लें और दाहिने हाथ से ही पानी पिएं। कहीं भी ये चीज साबित नहीं है कि आप बाएं हाथ से पानी पिए और दाहिने हाथ को नीचे से लगा लें। अगर आप ये कहते हैं कि खाना लगा है हाथ में, बहुत सारी चीजें हाथ में लगी, कैसे मैं उससे गिलास को छूऊं, तो ये कोई दलील नहीं है कि आप इस तरह से खाना खाने के टाइम
یہ دلیل دیں کہ ہاتھ میں کھانا لگا ہے تو میں کیسے پیوں. یہ ادب کے خلاف ہے. داہنے ہاتھ سے پانی پیے, بائیں ہاتھ سے ہرگز پانی نہ پیے. اور اسی طرح سے کھانے کے تعلق سے بھی ہے کہ کوئی آدمی اپنے ہاتھ کو جو ہے دائیں ہاتھ رکھے ہوئے ہے, دائیں ہاتھ کو استعمال نہیں کر رہا ہے اور بائیں ہاتھ سے اٹھا کر کے کھا رہا ہے اور پی رہا ہے, تو یہ اس کے خلاف ہے. حضرت سلمہ بن اکوع رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت, جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول کے پاس ایک شخص نے بائیں ہاتھ سے کھانا کھایا. اللہ کے رسول نے اس سے بتایا, سمجھایا اور کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ کل بیمینک, دائیں ہاتھ سے کھاؤ. وہ شخص بولا کہ اللہ کے رسول میں دائیں ہاتھ سے کھانے کی طاقت نہیں رکھتا ہوں. اللہ کے رسول نے کیا فرمایا, کہا لستطعت, کہ اللہ کرے تجھے ایسا نہ کر سکے, تجھ سے ایسا نہ ہو سکے. اس نے یہ بات غرور میں کہی تھی, تکبر میں کہی تھی. حالانکہ وہ کھا سکتا تھا, حالانکہ وہ دائیں ہاتھ سے کھانا کھا سکتا تھا, لیکن جب اس نے یہ بات کہی تکبر میں آ کر کے, غرور میں آ کر کے, تو اللہ کے رسول نے کہا اللہ کرے تو ہمیشہ جو ہے بائیں ہاتھ سے ہی کھائے, دائیں ہاتھ سے نہ کھا سکے. راوی کہتے ہیں کہ وہ ساری زندگی اس ہاتھ کو اپنے منہ تک نہ اٹھا سکا, یعنی داہنے ہاتھ کو اپنے منہ تک نہ لے جا سکا کہ اس سے کچھ کھائے اور پیے. یہ اللہ کے رسول نے اس پر بد دعا کی. تو عزیز ساتھیوں اور دوستو, اگر اللہ نے میرے ہاتھ کو صحیح سالم رکھا ہے, کوئی عذر شرعی موجود نہیں ہے, بلا وجہ آپ بائیں ہاتھ سے اگر کھاتے اور پیتے ہیں تو گویا کہ آپ کے لیے بہت ہی خطرناک ثابت ہو سکتا ہے. اس لیے آپ کھانا کھائیں یا پانی پئیں, چاہے کھانا اکیلے کھائیں یا محفل و مجلس میں کھائیں. پانی آپ اپنے اکیلے پیئیں یا مجلس و محفل میں بیٹھ کر کے پیئیں, ہمیشہ آپ اپنے داہنے ہاتھ ہی کو استعمال کریں, بائیں ہاتھ کو ہرگز استعمال نہ کریں. حضرت عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ہے, صحیح مسلم کی روایت ہے, اذا اکل احدکم فلیاکل بیمینہ واذا شرب فلیشرب بیمینہ فإن الشیطان یاکل بشمالہ ویشرب بشمالہ. فرمایا کہ جب تم میں سے کوئی شخص کھانا کھائے تو اپنے داہنے ہاتھ سے کھائے, جب تم میں سے کوئی شخص پانی پیے تو اپنے داہنے ہاتھ سے پیے. کیوں؟ اللہ کے رسول فرماتے ہیں کیونکہ شیطان بائیں ہاتھ سے کھاتا ہے, بائیں ہاتھ سے پیتا ہے. تو جب شیطان کا یہ کام ہے بائیں ہاتھ سے کھانا اور پینا, تو آپ انسان ہیں, آپ اللہ کے بندے ہیں, آپ مسلمان ہیں, آپ مومن اپنے آپ کو کہتے ہیں, تو آپ پھر کیوں بائیں ہاتھ سے کھاتے اور پیتے ہیں؟ گویا کہ یہ شیطانی کام ہے کہ کوئی بندہ بائیں ہاتھ سے کھائے اور پیے. ایک مومن کی یہ شان نہیں ہے کہ وہ بائیں ہاتھ سے کھائے اور پیے. اس لیے عزیز ساتھیوں, جب بھی کوئی چیز آپ کھائیں اور پیے تو دائیں ہاتھ کا استعمال کریں, بائیں ہاتھ کا ہرگز استعمال نہ کریں. اور یہ نہ سوچیں کہ ہمارے گلاس میں جو ہے ہاتھ لگ جائے گا, کھانا لگا ہے تو اس لگ جائے گا. آپ اس دور میں اگر آپ اپنے گھر میں ہے تو آپ کا اپنا گلاس ہے, آپ کا اپنا برتن ہے. اگر آپ باہر کہیں ہیں تو آج کل پلاسٹک کا زمانہ ہے, جس چیز میں آپ کھاتے اور پیتے ہیں اس کو پھینک دیا جاتا ہے, ایک بار استعمال ہوتا ہے. تو اس لیے آپ کیوں بائیں ہاتھ کو استعمال کرتے ہیں؟ دائیں ہاتھ کو استعمال کریں, دائیں ہاتھ سے کھا اور پیے. ایک مومن کی یہی شان ہے, بائیں ہاتھ سے کھانا اور پینا. یہ شیطانی فعل ہے, شیطانی کام ہے. تیسرا ادب یہ ہے کھانے پینے کے تعلق سے کہ 3 انگلیوں سے کھائیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث حضرت کعب بن فرماتے ہیں کہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان یاکل بثلاث اصابع فاذا فرغ لعقها, کہ اللہ کے رسول 3 انگلیوں سے کھاتے تھے, جب کھانے سے فارغ ہوتے تو ان کو چاٹ لیا کرتے تھے. 3 انگلیوں سے کھانے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کھانا کم کھائیں, کم مقدار میں کھائیں, بہت زیادہ شکم سیر ہو کے نہ کھائیں جس سے آپ کو سستی ہو جائے, غفلت میں پڑ جائیں اور آپ جو ہے پڑ جائیں تو اٹھنے کا نام ہی نہ لیں. اور ویسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 انگلیوں سے کھانے کا مطلب بیان کیا کہ کم کھاؤ اور 3 انگلیوں سے کھاؤ, اور اللہ کے رسول کا یہی طریقہ رہا ہے. اس لیے بہت زیادہ کھانے سے پرہیز کرو, اور 3 انگلیوں سے کھانا یہ سنت ہے. چوتھا ادب یہ ہے کہ انگلیوں اور پلیٹ کو چاٹیں. جب انسان کھانا کھا چکے تو اگر کچھ حصہ اس کے پلیٹ میں, اس کے صحن میں بچ جائے تو اسے کھا کر ختم کر دینا چاہیے, اور اس میں کوئی حرج محسوس نہیں کرنی چاہیے. کھانے کا کچھ اثرات جو بھی ہے, جو بھی چیز آپ کھا رہے ہیں اس کو پلیٹ میں اگر موجود ہے تو سنت یہی ہے کہ اسے چاٹ لیا جائے, اسے صاف کر لیا جائے. انسان کو اس بات کی خبر نہیں ہے کہ برکت کس حصے میں ہے, کھانے کے کون سے حصے میں برکت ہے. ممکن ہے جو کھانا آپ چھوڑ رہے ہیں اس میں برکت ہو رہا, آپ اس کو چھوڑ دیا ہے. اس لیے کھانے کو آپ اچھے ڈھنگ سے کھائیں,
बर्तन को चाट लें, उंगलियों को चाट लें, ताकि किसी भी तरह की कोई बरकत आपसे ज़ाय और बर्बाद ना होने पाए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो रिवायत हज़रत काब बिन मालिक फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम याकुलु बिसलाति असाबिअ फइज़ा फरग लइक़ा, 3 उंगलियों से अल्लाह के रसूल खाते थे और जब खाने से फारिग होते थे तो उनको चाट लिया करते थे। तो अजीज साथियों और दोस्तों, अपने बर्तन को साफ कर लिया करें, अपने उंगलियों को साफ कर लिया करें। आजकल मुआशरे में देखा जाता है बहुत सारे अहबाब को, बहुत सारे साथियों को कि खाना इतना ले लेते हैं कि खा नहीं पाते हैं, उसके बाद उसको दस्तरखान पर पलट देते हैं, उसके बाद उसको ढक देते हैं ताकि कोई देख न सके, या इसी तरह से इतनी हवस होती है कि ज्यादा से ज्यादा अपने प्लेट में निकाल लो कि उसके बाद मिले न मिले, और उसके बाद इस तरह से खाने को ज़ाय कर देते हैं, बर्बाद कर देते हैं, नहीं खाते हैं। तो आप खाना उतना ही लीजिए जितना खा सकें, और अपने बर्तन को अच्छे ढंग से, अच्छे तरीके से चाट लें, साफ कर लें, और इसी तरह से अपनी उंगलियों को साफ कर लें। आपको अगर तसव्वुर करें तो लोग इसी खाने के लिए अपने वतन को, अपने मुल्क को, अपने घर बार को, अपने बीवी बच्चों को, अपने तमाम अहले खाना को छोड़ करके एक मुल्क से दूसरे मुल्क जाते हैं, एक शहर से दूसरे शहर जाते हैं, ताकि खाने का बंदोबस्त किया जा सके, ताकि बच्चों को खिलाने के लिए कुछ पैसे का बंदोबस्त किया जा सके। यही खाना है जिसके लिए आप अपने वतन को छोड़ करके दूसरे जगह आए हुए हैं, और उसी खाने को आप ज़ाय करते हैं, उसी खाने को आप ले जाके कूड़ेदान में डाल देते हैं, बलदिया के डिब्बे में डाल देते हैं, उसी खाने को आप दस्तरखान में फेंक देते हैं, लपेट करके उसको ले जाके इधर उधर फेंक देते हैं। अजीज साथियों, इसका खास ख्याल रखें। खाना उतना ले जितना आप खा सकें, उतना ले जितना आप अच्छे ढंग से, सही ढंग से उसको चाट सकें और उस बरकत को इस्तेमाल कर सकें, वरना आप महरूम हो जाएंगे बरकत से। हजरत जाबिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उंगलियां चाटने का हुक्म दे, और फरमाया इन्नकुम ला तदरूना फी अय्यिल बरका, कहा तुम नहीं जानते हो कि उसके किस हिस्से में बरकत है। मुमकिन है कि जो खाना आपकी उंगलियों में लगा उसमें बरकत है, मुमकिन है जो खाना आपके प्लेट में बच गया है उसमें बरकत है, मुमकिन है जो खाना आप फेंक रहे हो उसमें बरकत हो। इसलिए उसको सही ढंग से इस्तेमाल करने की कोशिश करें। 5वां अदब खाने के ताल्लुक से यह है कि खाने के जो हिस्सा इधर उधर बिखर जाएं उन्हें खाएं, उसको फेंके ना। अगर खाना खाते वक्त प्लेट से आपका कुछ हिस्सा गिर गया है, खाना खाते वक्त दस्तरखान पे कुछ गिर गया है, तो उसको समेट लें, उसको साफ कर लें, उसको बिखेरे ना, उसको उठाएं और उसको खाएं। हजरत जाबिर बिन अब्दुल्लाह कहते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, सही मुस्लिम की रिवायत है, इदा वक़अत लुक़मतुन अहदिकुम फलियाखुदहा, कहा कि फल युमित मा कान बिहा मिन अदन वलियाकुलहा वला यदअहा लिशैतान वला यमसह यदहु बिलमिंदील हत्ता यलअक असाबिअहु फइन्नहु ला यदरी फी अय्यि तआमिहिल बरका। फरमाया कि जब तुम में से किसी शख्स का लुकमा गिर जाए, आप खाना खा रहे हैं, आपके खाते हुए कुछ चावल गिर गए, कुछ और चीज जो आप खा रहे हैं वो गिर गया, टूट करके नीचे चला गया, कोई भी लुकमा आपका गिर गया तो वो उसे उठा ले, और उस पर जो नापसंद चीज लग जाए, मिसाल के तौर पर उसमें कोई तिनका लग गया, कोई मिट्टी वगैरह लग जाए, या और कोई चीज लग गया है, तो कहा उसको अच्छी तरह साफ कर ले और फिर उसे खा ले। ये नहीं कि उसको फेंक दे, उसको फेंके ना, बल्कि उसको गिरी हुई चीज को उठाए, साफ करे और उसे खा ले, और उस लुकमे को शैतान के लिए ना छोड़े। जो लुकमा जमीन पर गिर गया था, वो लुकमा जो आपने छोड़ दिया वो शैतान का हो गया। इसलिए अल्लाह के रसूल ने कहा कि जो गिर गया उठाओ, साफ करो और खाओ, उसको शैतान के लिए ना छोड़े, जब तक कि अपनी उंगलियों को चाट ना ले, अपनी उंगलियों को अच्छी तरह साफ ना कर ले, और उस वक्त तक अपने हाथ को रुमाल से ना साफ करे। अब देखें, लोग खाना खा रहे होते हैं, खाना उंगलियों में लगा होता है, हाथों में लगा होता है, मिंदील या जिसको आप जो है रुमाल कह लें, मिंदील कह लें, जो भी जिस माशरे में राइज है उसको उठाता है और अपने हाथ को जल्दी जल्दी साफ कर लेता है, और वो खाने की चीजें उसमें लग जाती हैं, उसको बाद फेंक देता है। तो कहा ऐसा हरगिज ना करो, क्योंकि उसे मालूम नहीं कि उसके खाने के किस हिस्से में बरकत है। इसलिए अजीज साथियों और दोस्तों, खाना हरगिज जाए न करें, उसको अच्छे ढंग से साफ कर ले, अच्छे ढंग से साफ करें और खाएं और पिए। गिर जाए तो उसे उठा करके साफ करके उसको खा ले। ये एक अदब का हिस्सा है। 6ठा अदब खाने के ताल्लुक से यह है कि दूसरों के साथ मिलकर खाएं। बहुत सारे भाइयों को देखा गया है, कभी किसी के साथ बैठ के नहीं खाते हैं,
نہ کبھی کسی کو کھلاتے ہیں، نہ کبھی کسی کے ہاں آتے ہیں کہ چلو اس کے ساتھ اپنے دوست احباب کے ساتھ بیٹھ کے کھا لیں، مل کے لوگوں کے ساتھ کھانا کھائیں۔ کبھی آپ اپنی بیوی کے ساتھ بیٹھ کے کھائیں، کبھی آپ اپنے بچوں کے ساتھ بیٹھ کر کے کھائیں، کبھی آپ اپنی اولاد کے ساتھ بیٹھ کے کھائیں، کبھی آپ کیا کوئی مہمان آ گیا اس مہمان کے ساتھ بیٹھ کر کے کھائیں، کبھی آپ اپنے دوست کے ساتھ بیٹھ کر کے کھائیں، گویا کہ مل جل کر کے کھانا کھائیں۔ حضرت وحشی بن حرب عن ابیہ عن جدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ صحابہ نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہم کھانا کھاتے ہیں تو سیر نہیں ہوتے ہیں، ہم کھانا تو کھاتے ہیں لیکن پیٹ نہیں بھرتا ہے، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایسا کیوں ہوتا ہے؟ تو اللہ کے رسول نے کیا فرمایا؟ فَلَعَلَّكُمْ تَأْكُلُونَ مُتَفَرِّقِينَ قَالُوا نَعَمْ قَالَ فَاجْتَمِعُوا عَلَىٰ طَعَامِكُمْ وَاذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَيْهِ يُبَارَكْ لَكُمْ فِيهِ۔ فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، شاید تم لوگ الگ الگ کھاتے ہو۔ جب صحابہ نے شکایت کی کہ ہم کھانا تو کھاتے ہیں لیکن پیٹ نہیں بھرتا ہے، سیر نہیں ہوتے ہیں، تو اللہ کے رسول نے کیا کہا؟ ایسا لگتا ہے کہ تم لوگ الگ الگ کھاتے ہو۔ انہوں نے کہا اللہ کے رسول جی ہاں ایسا ہے کہ ہم لوگ کھانا الگ الگ کھاتے ہیں۔ اللہ کے رسول نے کیا فرمایا؟ کہا مل کر کھانا کھایا کرو اور اس پر اللہ کا نام لیا کرو، مل کر کھانا کھاؤ اور اس پر اللہ کا نام لو، تمہارے لیے اس میں برکت ہو جائے گی۔ تو کبھی بھی آپ ایسا نہ کریں اللہ کی کوئی مجبوری آ جائے، کوئی عذر شرعی ہو، آپ کے ساتھ کوئی مل کر بیٹھ کر کھانے والا نہ ہو تو ایک الگ مسئلہ ہے، ورنہ اگر آپ اپنے گھر میں ہیں تو آپ نے بچوں کے ساتھ بیٹھ کے ایک دسترخوان لگائیں، دسترخوان کے ساتھ بیٹھ کر کے سارے لوگ مل کے کھائیں، مہمان آ جائے مہمان کے ساتھ بیٹھ کر کے کھائیں، اسی طرح سے آپ کا دوست احباب ساتھی ہے اس کے ساتھ مل بیٹھ کر کے کھائیں، تب آپ سیر ہوں گے، تب آپ کا پیٹ بھرے گا تو اس میں برکت ہوگی، اور 4 آدمی کا کھانا بآسانی 6 آدمی 7 آدمی کھا سکتے ہیں۔ یہ ہے برکت کا نتیجہ، آپ خود تجربہ کر کے دیکھ لیں۔ اور آپ دیکھ ہی رہے ہیں سعودی عرب وغیرہ میں اور بہت سارے جگہوں پہ آپ دیکھ رہے ہیں ایک ہی پلیٹ میں 4 6 لوگ بیٹھ کے کھاتے ہیں اور بآسانی کھاتے ہیں اور سیر ہو جاتے ہیں، اور اس طرح سے وہ خوب اچھے ڈھنگ سے اپنے پیٹ کو بھر لیتے ہیں۔ تو جی ساتھیوں اور دوستو، کھانا مل کر کھائیں، یہ بھی ادب کا ایک طریقہ ہے۔ 7واں ادب کھانے کا یہ ہے کہ برتن میں جو اگر آپ کوئی چیز پی رہے ہوتے ہیں تو اس میں سانس نہ لیں، سانس لینے سے روکا گیا ہے۔ حضرت ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا شرب احدکم فلا يتنفس فی الاناء، صحیح بخاری کی روایت ہے کہ جب تم میں سے کوئی پانی پیے تو برتن میں سانس نہ لے، برتن میں سانس لینے سے اللہ کے رسول نے منع کیا ہے۔ بہت سارے ساتھیوں کو دیکھا گیا ہے پانی ایسے اوپر سے ڈالتے رہتے ہیں اور پیتے رہتے ہیں، سانس تک نہیں لیتے ہیں، اور لیتے بھی ہیں تو بہت سارے لوگوں کو دیکھیں آپ گلاس میں پانی پی رہے ہیں، بوتل لے کے پی رہے ہیں، اسی میں سانس لیتے رہتے ہیں، پانی پیتے رہتے ہیں۔ اس سے اللہ کے رسول نے منع کیا ہے۔ آپ گلاس پانی پی رہے ہیں، اس کا طریقہ یہ ہے کہ 3 سانس پانی پئیں، بیٹھ کر پانی پئیں، بسم اللہ کہہ کے پانی پئیں، پی چکے تو الحمدللہ کہیں، یہ تمام چیزوں کو ملحوظ رکھیں۔ یہ کھانے پینے کے آداب میں سے ہیں، ان آداب کو اگر آپ ملحوظ رکھیں گے تو یقین مانیے کہ آپ کے لیے فائدہ ہی فائدہ ہوگا۔ اسی سے ملتا جلتا عمل یہ بھی ہے کہ بہت سارے لوگ کوئی چیز پیتے ہیں یا کھاتے ہیں تو اس میں پھونک مارتے ہیں، جیسے پانی اگر گرم ہے یا چائے وغیرہ پی رہے ہیں تو گرم ہے تو پھونک پھونک کے پیتے ہیں، کھانا ہے تو پھونک پھونک کے کھاتے ہیں، تو پھونکنے سے بھی منع کیا گیا ہے کہ آپ اس سے برتن میں یا اس طرح سے کسی بھی چیز پہ پھونکیں۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ روایت کہا نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان یتنفس فی الاناء او ينفخ فیہ، کہا کہ برتن میں سانس لینے سے یا اس میں پھونک مارنے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے۔ تو نہ تو آپ اس میں سانس لیں اور نہ تو آپ اس میں پھونکیں۔ آج کل معاشرے میں آپ بہت دیکھیں، خاص طور سے بچے یہ کام بہت زیادہ کرتے ہیں، ان کو آپ تربیت دیں، بتائیں، اللہ کے رسول کی حدیث سنائیں کہ ہمارے نبی نے اس سے روکا ہے، اس سے ٹوکا ہے کہ ہم جب کوئی چیز کھائیں اور پیے تو نہ تو اس میں سانس لیں اور نہ اس میں پھونک ماریں۔ اسی طرح سے 8واں ادب ہے کھانے پینے کے تعلق سے کہ جو کچھ آپ یعنی صحن لیے ہوئے ہیں، تھال لیے ہوئے ہیں، تھال کے اوپر والے حصے یا درمیان سے کھانا، اس حکم کی 2 شکلیں ہوتی ہیں۔ پہلی شکل تو یہ ہے کہ یہ کھانا ایک ہی قسم کا ہو، مثال کے طور پر جس برتن میں بیٹھ کے آپ کھا رہے ہیں اس میں چاول، کھیر، دلیا یا وغیرہ وغیرہ بہت سارے کھانے کی قسمیں ہیں، تھال میں جو کھانا موجود ہے وہ ایک ہی قسم کا ہے،
चाहे वो चावल ही चावल हो, चाहे वो खीर ही खीर हो, या और कोई चीज है जो एक ही शक्ल की है, तो सुन्नत यह है कि इंसान जो खाने वाला शख्स है वो अपने सामने से खाए। और इसका ताल्लुक मैंने अल्लाह के रसूल की हदीस पहले आपके सामने बयान कर दिया है कि अल्लाह के रसूल ने कहा था कि वकुल मिम्मा यलीक, कि अपने आगे से खाओ। तो एक ही किस्म का अगर खाना मौजूद है तो आपको चाहिए कि अपने सामने से खाना खाएं। और हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की रिवायत फरमाया कि अल बरकतु तंजिलु वसत अत्ताम फकुलू मिनहा फतैही वला ताकुलू मिन वसतिही। ये रिवायत भी देख लीजिए। फरमाया कि बरकत खाने के बीच में नाजिल होती है। खाने की बरकत कहाँ नाजिल होती है? खाने के बीच में नाजिल होती है। इसलिए तुम उसके किनारों से खाओ, बीच से मत खाओ। तो अगर खाने की एक ही शक्ल है तो हमेशा खाने को अपने आगे से खाना चाहिए। और दूसरी शक्ल यह कि खाना कई किस्म का हो, कई किस्म का है, उसमें बहुत सारे अनवा और अक़साम के खाने प्लेट में रखे हुए हैं, तो फिर इसमें कोई हरज नहीं है। चाहे थाल के ऊपर से आप उठा लें, सहन के ऊपर से उठा लें, प्लेट के ऊपर से उठा लें, या इसी तरह से आप किनारे से उठा लें, या आगे पीछे से उठा लें। चूंकि कई एक अनवा है, हर शख्स को अख्तियार है, हर शख्स को जरूरत है कि वो तमाम किस्म के खानों में से तमाम चीजों को खाए। हजरत अनस फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा गया, कहते हैं रायतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यततब्बउ दुब्बा मिन हवाली सहफा का, मैंने देखा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कद्दू के कतले प्याले में तलाश कर रहे थे। यानी कद्दू का बना हुआ शोरबा जो था उसमें अल्लाह के रसूल वो तलाश कर रहे थे कि वो कहाँ है। तो गोया कि अगर खाना कई किस्म का है तो आपको अख्तियार है कि आप उसको इधर उधर से उठा सकते हैं। लेकिन अगर एक ही किस्म का है तो आपके लिए अख्तियार नहीं है, आप अपने सामने से खाना खाएं। खाने पीने के ताल्लुक से एक अदब है। नौवां अदब यह है कि खड़े होकर खाने पीने से मना किया गया, रोका गया है। हजरत अबू हुरैरा की रिवायत, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि ला यशरबन्न अहदुम मिनकुम काइमन फमन नसिया फल्यस्तकी, कहा तुम में से कोई शख्स खड़े होकर हरगिज ना पिए, जिसने भूल कर खड़े होकर पी लिया उससे चाहे वो कै कर दे। तो देखिए आप कितना इसमें रुकावट है और कितनी सख्ती है कि अगर पी लिया तो कै कर दे। आज का मुआशरा आप देख लें, अपने मुआशरे में आप इस चीज को देख लें किस तरह से हमारे मुआशरे में लोग खाने पीने को एक मॉडर्न जो है चीज अख्तियार कर ली है। शादी ब्याह में, रसूमात में और इसी तरह से बहुत सारे मकामात पर आप देखेंगे कि खाने पीने का जो ताल्लुक है वो सब खड़े होकर के, बफर सिस्टम, खड़े होकर के खाओ और पियो, निकालो और इस तरह से खाओ और पियो, सारे काम अंजाम देते हैं। ये सख्ती से अल्लाह के रसूल ने मना किया है कि जब भी आप कोई चीज पिए तो बैठ करके पिए, और इसी तरह से खाना भी बैठ करके खाएं, ना कि खड़े होकर के आप चलते फिरते प्लेट भी निकाल लें और गपशप करते हुए 2 लोग 4 लोग बैठ करके और खड़े होकर के बफर सिस्टम लगाएं और खाएं। ये निहायत ही खतरनाक चीज है। ये तरीका, ये रस्म रवाज, ये जो है तरीका जो मगरबी तहजीब से आया हुआ है, आजकल हमारे मुआशरे में बहुत सारे लोगों ने इसको अपना लिया है। और इस तरह से हालात तो ऐसे पैदा हो गए कि कहीं भी बैठकर खाने का कोई जगह ही नहीं बन पाती है कि कोई बैठकर खाना खा ले। इसलिए अजीज साथियों और दोस्तों, हमें चाहिए कि इसका ख्याल रखें। आपको जब ये हुक्म दिया गया है कि आप खाना पीना बैठ करके खाओ और पियो, तो इसका भी ख्याल रखना चाहिए कि आप अपने दोस्त को, अपने साथी को, अपने मेहमानों को भी बैठा करके ही खिलाएं और पिलाएं। यही सुन्नत है और इसी पर हमारा अमल होना चाहिए, और शरीयत भी हमें इसी बात की इजाजत देती है और इसी बात का हुक्म देती है। 10वां अदब यह है खाने पीने के ताल्लुक से कि जो कुछ आप खाएं और पिए उसमें मियाना रवि अख्तियार करें। इतना न खा लें कि आपका पेट बढ़ता चला जाए, इतना न खा लें कि आपको इबादत में सुस्ती और गफलत में शिकार हो जाए, इतना न खा लें कि आप लेट जाए तो उठ न सकें। हजरत मिक़दाम बिन मादी करब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए मैंने सुना, मा मला आदमीयुन विआन शर्र मिन बतनिन बिहस्बि इब्न आदम उकुलातुन युकिमना सुल्बहु फइन कान ला महालता फसुलुसुन लितआमिही व सुलुसुन लिशराबी व सुलुसुन लिनफ्सिही। ये रिवायत भी सुनन तिर्मिज़ी की है और इमाम तिर्मिज़ी ने इस हदीस को हसन कहा है। कहा अल्लाह के रसूल को, कहते हैं मादी बिन करब कहते हैं मैंने अल्लाह के रसूल को फरमाते हुए सुना, किसी आदमी ने कोई बर्तन अपने पेट से ज्यादा बुरा नहीं भरा। यानी सबसे बुरा बर्तन अगर कोई चीज है तो इंसान का पेट है। आदमी के लिए चंद लुकमे ही काफी हैं, जीने के लिए उसके लिए चंद लुकमे ही काफी हैं जो उसकी पीठ को सीधा रखें। और अगर ज्यादा खाना ही जरूरी हो तो पेट का 1/3 हिस्सा अपने खाने के लिए, 1/3 पानी के लिए और 1/3 सांस लेने के लिए बाकी रखे।
اس طرح سے اپنے پیٹ کو 3 حصوں میں تقسیم کر لے. اتنا نہ کھا لے کہ اس سے غفلت کا شکار ہو جائے تو اور سستی اور غفلت میں پڑ جائے. آپ کو معلوم ہونا چاہیے اس کا فائدہ. حضرت ابو ہریرہ کی روایت ہے, کہتے ہیں اللہ کے رسول کے پاس ایک مہمان آیا. ایک حدیث اس سے وضاحت ہو جاتی ہے اس بات کی. ایک اللہ کے رسول کے پاس ایک مہمان آیا, اللہ کے رسول, اور وہ مہمان آنے والا شخص جو تھا وہ کافر تھا, مسلمان نہیں ہوا تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے ایک بکری کا دودھ دوہنے کا حکم دیا کہ جاؤ اور بکری کا دودھ دوہ کر کے لاؤ اور اس کو پینے کے لیے دو. وہ آدمی, وہ شخص جو آیا تھا وہ کافر تھا, مسلمان ابھی نہیں ہوا تھا. اس نے اس دودھ کو پی لیا. پھر دوسری بکری کا دودھ لانے کا حکم دیا گیا, دوہ کر لایا گیا, اس نے اس کو بھی پی لیا. پھر ایک اور بکری دودھ دوہنے کا حکم دیا گیا, اس نے اس کو بھی پی لیا. حتیٰ کہ اس شخص جو آیا تھا مہمان بن کر کے اللہ کے رسول کے پاس, وہ جو کافر تھا, 7 بکریوں کا دودھ اس نے اسی طرح سے پیا. پھر اس نے صبح کر لی. صبح ہوئی, صبح ہونے کے بعد وہ اسلام لے آیا, مسلمان ہو گیا. اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے ایک بکری کا دودھ دوہنے کا حکم دیا, اس نے وہ دودھ پی لیا. پھر دوسری بکری دودھ دوہنے کا حکم دیا گیا, اس کا وہ پورا دودھ, مکمل دودھ دوسری بکری کا نہ پی سکا. تب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, المؤمن یشرب فی معین واحد والکافر یشرب فی 7 امعاء. فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ مسلمان ایک آنت میں پیتا ہے جبکہ کافر 7 آنتوں میں پیتا ہے. جب تک وہ کافر تھا 7 بکریوں کا دودھ پیا, جب مسلمان ہو گیا, اسلام لے آیا, تو پھر 2 بکری کا دودھ بھی مکمل وہ نہ پی سکا. تو فرمایا اللہ کے رسول نے کہ جو کافر ہوتا ہے وہ 7 آنتوں سے اپنے چیزوں کو, پینے کی چیزوں کو پیتا ہے, اور مسلمان جو ہوتا ہے وہ 1 آنت سے پیتا ہے. تو عزیز ساتھیو اور دوستو, آپ تصور کریں کہ ہم مسلمان ہیں, ہم اتنا نہ کھائیں اور نہ پیئیں کہ ہم اپنے آپ کو بھلا بیٹھیں, اتنا نہ کھائیں اور نہ پیئیں کہ ہم عبادات نہ کر سکیں, سستی و غفلت کے شکار بن جائیں, اور اسی طرح سے ہم جو ہے اپنے پیٹ کو اتنا نہ بڑھائیں جس سے ہمارے لیے خسارہ ہو. عزیز ساتھیو اور دوستو, یہ کھانے پینے کے چند آداب تھے, تقریباً 10 آداب میں نے آپ کے سامنے بیان کیے ہیں. اللہ رب العالمین سے دعا ہے اللہ تعالی ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہمیں چاہیے کہ ہم اس پر خود عمل کریں, اپنے بیوی بچوں, گھر والوں, اہل و عیال کو بھی اس کو لاگو کریں اور بتائیں کہ کھانے پینے کے آداب کو ملحوظ رکھیں. کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم ان کو نہ بتائیں جس کی وجہ سے وہ غفلت کے شکار رہیں اور اس طرح سے ان تمام آداب کو وہ بھلا بیٹھیں. عزیز ساتھیو دوستو, اس کے ساتھ ساتھ ضروری ہے کہ ہم اپنے ساتھ دوسروں کو بھی رہنمائی کریں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو کہنے اور سننے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین رب العالمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.